अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला मन कान नबिय्यन व आदम बैनल मा व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज हमारा मौजूद है हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की सिफ़ात। एक दफ़ा फ़िरऔन ने एक बहुत बड़ा मेला लगवाया हुआ था। उस मेले में फ़िरऔन ने 3 जादूगर बुलाए थे। वो जादूगर अपना अपना करतब दिखा रहे थे, तो वहाँ पर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम भी मौजूद थे। तो जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का फ़िरऔन को मालूम हुआ, तो उस फ़िरऔन ने उन तीनों जादूगरों को हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के पीछे लगा दिया। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम एक जंगल में जा पहुँचे। जंगल में जब दाखिल हुए ना, तो वो तीनों जादूगर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के सामने आकर खड़े हो गए और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से कहने लगे कि आओ हमारा मुकाबला करो। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने बताया चलो कोई बात नहीं, मुकाबला कर लेते हैं। हज़रत मूसा जब उसने ना उन तीनों जादूगरों ने अपना अपना एक सांप नीचे छोड़ दिया, तीनों ने अपने अपने सांप नीचे छोड़ दिए। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के पास मुबारक छड़ी थी, इसको अज़दहा बोला जाता था। वो जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने नीचे ज़मीन पर रखी, तो वो इतना बड़ा सांप बन गया कि वो जब आगे बढ़ा सांप तो तीनों सांपों को एक ही जख्म में खा गया। तो वो तीनों जादूगर देखकर बहुत हैरान हुए। उन्होंने कहा कि ये क्या हुआ, ये क्या माजरा हुआ। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की ये भी करामत थी कि उनके आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आप मुबारक डंडे से यानी छड़ी से बात किया करते थे और उसके ज़रिए अल्लाह ताला से कलाम भी किया करते थे। इसी तरह वो तीनों जादूगर फ़िरऔन के पास आए और उन्होंने बताया, सब कुछ बता दिया। तो बाद में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की बारगाह में तीनों जादूगर हाज़िर हुए। तीनों जादूगर जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की बारगाह में गए, तो आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के पाँव पकड़ लिए और कहा कि हमें भी कलमा पढ़ा दीजिए, आप इस नबी के उम्मती हैं, हम भी उसका कलमा पढ़ना चाहते हैं। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने उन तीनों को कलमा पढ़ाया और मुसलमान कर दिया। सुभान अल्लाह। एक और वाक़या सुनिए हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का कि आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने ज़मीन पर अपना आसा मुबारक मारा तो 12 चश्मे फूट पड़े। आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बनी इसराइल के सरदार थे। बनी इसराइल की बहुत बड़ी कौम जो बात आपके साथ शरीक थी, वो जब आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के साथ जा रही थी, तो रास्ते में जंगल आ गया। पीछे फ़िरऔन लगा हुआ था, इस वजह से उनको बहुत प्यास लगी हुई थी। तो वहाँ करीब कोई पानी दरिया नज़र ना आया। तो अल्लाह ताला की तरफ से एक गैब से आवाज़ आई, ऐ मूसा अपना आसा ज़मीन पर मारो। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने इस बात पर अमल किया और ज़मीन पर अपना आसा शरीफ मारा। जब ज़मीन पर आसा मारा ना, तो 12 चश्मे फूट पड़े। तो सब लोगों ने मिलकर वो पानी पिया कि चश्मा तब भी ना बंद हुआ। चश्मा बंद कैसे होना था जब आसा ज़मीन पर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का लगा हो। माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह, क्या बात है। इसी तरह उन सब लोगों ने पानी पिया और फिर चल पड़े। आगे चलते चलते एक दरिया आ गया। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने सोचा कि इससे कैसे पार किया जाए। फिर एक मरतबा गैब से आवाज़ आई, ऐ मूसा अपना आसा इस दरिया के अंदर मारो, तब ये रास्ता बना देगा। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के पीछे बनी इसराइल और पीछे फ़िरऔन लगा हुआ था, वो इतना करीब पहुंच गया था कि आपको पकड़ ही लेता। तब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपना आसा शरीफ दरिया के अंदर मारा। तो उसने रास्ता बना दिया। दरिया ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के लिए रास्ता बना दिया। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम वहाँ से अपने गुरों के साथ तशरीफ़ ले गए दूसरी तरफ। तो बनी इसराइल के पीछे जो लगा हुआ था फ़िरऔन, वो फ़िरऔन
ابھی قریب پہنچا تھا کہ راستہ بند ہو گیا. وہ ابھی اپنے لشکر سمیت اندر ہی گیا تھا کہ اندر جب داخل ہوا نا دریا کے تو پانی آپس میں مل گیا. تو جب مل گیا تو یہ سارا کا سارا اس کا گروہ غرق ہو گیا, پانی کے اندر ڈوب کر مر گیا. تب ایک بہت ہی پیارا واقعہ سنیے. ایک مرتبہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے ایمان میں موجود تھے کہ ایک عورت آئی اور اس کے ہاتھ میں بہت ہی خوبصورت چادر تھی. وہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہوئی اور عرض کی, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, یہ میں چادر آپ کے لیے تحفے میں لائی ہوں. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کسی سے صدقہ نہیں لیا کرتے تھے مگر تحفہ قبول کر لیا کرتے تھے. تو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ چادر اس عورت سے لے لی. اور جب وہ عورت باہر آئی تو ایک صحابی کریم رضی اللہ تعالیٰ عنہ باہر تھے. تمام صحابہ کرام باہر موجود تھے. ان میں سے ایک صحابی نے اندر گئے اور اندر جا کر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ چادر بہت پسند آئی اور اس چادر کی آپ نے بہت تعریفیں کی. حضرت ایک صحابی نے بہت تعریفیں کی اور اس چادر کے بارے میں سوال کر دیا, یعنی وہ چادر مانگ لی حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے. آپ کو بھی پتہ ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اتنے کریم ہیں, اتنے سخی ہیں. آپ کے پاس اگر کوئی غریب آدمی بھی آ جاتا نا تو آپ اس کو خالی ہاتھ نہ دیکھتے, اس کو دے کر ہی دیکھتے. تو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جب بارگاہ میں شخص صحابی کریم رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے تو وہ چادر مانگنے کا سوال کیا. تو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ چادر فوراً صحابہ کرام کو دے دی. وہ صحابہ کریم رضی اللہ تعالیٰ نے جب باہر تشریف لائے, دوسرے صحابہ کرام نے ان سے سوال کیا کہ آپ نے یہ چادر کیوں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے لی ہے؟ آپ کو تو معلوم ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کسی کو خالی ہاتھ نہیں بیچتے, مگر پھر بھی آپ نے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا. تو اس صحابی نے بہت ہی پیارا جملہ کہا کہ میں نے یہ چادر اس لیے نہیں لی کہ میں اپنے اوپر اوڑھ لوں, بلکہ میں نے اس لیے لی ہے کہ جب میں انتقال کر جاؤں, اپنی وفات پا جاؤں تو یہ چادر میرا کفن بنے. کتنا میرا جملہ ہے یہ, کہ وہ کفن بنانا چاہتا تھا, اس لیے اس نے صلی اللہ علیہ وسلم سے چادر لی. اور وہ صحابہ کریم رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو اس کے ساتھ موجود تھے, بعد میں جب وہ انتقال کر گیا تو باتیں ہیں کہ وہ چادر جو ہے اس شخص صحابہ کریم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کفن بنی دیا گیا اور دفنایا گیا. تمام صحابہ کرام جنتی ہیں, ان کو بھی جنت کا تو تحفہ ملا ہی ہوگا, کیونکہ صحابہ کریم